खबर शामिल करते हैं साहिवाल से। हमारे डिस्ट्रिक्ट रिपोर्टर इश्तियाक अहमद चौधरी की रिपोर्ट के मुताबिक साहिवाल बिजली चोरों के खिलाफ क्रैकडाउन शुरू कर दिया गया। अगर कोई बिजली चोर करते हुए पकड़ा गया तो इसका मीटर नहीं ट्रांसफार्मर काट दिया जाएगा। सब डिवीजन कोर्ट खादम अली शाह में रिकवरी 100% से जायद हो चुकी है और मजीद रिकवरी को तेज किया जा रहा है। उन्होंने कहा कि SE वापटा XCN वापटा की सरबराही में बिजली चोरों के खिलाफ क्रैकडाउन शुरू कर दिया गया है। आवाम से अपील की है कि बिजली चोरों की निशानदेही करके अपना फरीजा अदा करें ताकि बिजली चोरों के खिलाफ सख्त एक्शन लिया जा सके। बात SDO वापटा कोट खादम अली शाह मोहम्मद शफीक म्यो ने सहाफ़ियों से गुफ्तगू करते हुए कही। इस मौका पर चौधरी अब्दुल शकूर, उमर रशीद, हसीब अलियास और खुरम सलीम चेयरमैन भी मौजूद थे। तमाम किसान भाइयों से गुजारिश है कि आप सबकी लगाई गई फसल अगले कुछ दिनों में पककर मुकम्मल तैयार हो जाएगी, लिहाजा अपने अपने फार्म्स पर ट्रांसफार्मर के इर्द गिर्द 20 फुट तक सफाई का बंदोबस्त करें ताकि बिजली की कोई खराबी चिंगारी आने से आपकी खड़ी फसल को नुकसान ना पहुंचे। अल्लाह करीम हिफाजत फरमाए। नाजरीन, अब रुख करते हैं शेखपुरा के इलाके मानावाला का, जहां देही मरकज़ी सेहत अस्पताल से लाखों रुपए मालियत का अल्ट्रासाउंड मशीन चोरी हो गई। ताहम अब तक कोई सुराग ना मिल सका। ज़राए के मुताबिक चोरी में अस्पताल मुलाजमीन के मुलव्वस होने का खदशा जाहिर किया जा रहा है। थाना मानावाला में मशीन चोरी का मुकदमा दर्ज किया गया है। मजीद जानते हैं हमारे नुमाइंदे डॉक्टर गुलजार अहमद की इस रिपोर्ट में। जी बिल्कुल, चंद रोज़ कबल मानावाला देही मरकज़ सेहत अस्पताल से लाखों रुपए मालियत की अल्ट्रासाउंड मशीन चोरी हो गई। ज़राए के मुताबिक चोरी में अस्पताल मुलाजमीन के मुलव्वस होने का खदशा ज़ाहिर किया जा रहा है। गुज़श्ता रोज़ से अल्ट्रासाउंड मशीन गायब हो गई, अभी तक कोई सुराग ना लगाया जा सका। सरकारी अस्पताल से अल्ट्रासाउंड मशीन गायब हो जाना किसी लम्हा फिक्रिया से कम नहीं। जब डिस्ट्रिक्ट इंतज़ामिया ने नोटिस लेते हुए एक कमेटी तश्कील दी, कमेटी के मेंबरान के आने पर अस्पताल इंतज़ामिया की दौड़ें लग गईं। अस्पताल इंतज़ामिया की तरफ से एक मशीन बरामद की गई जो कहते थे कि यह अस्पताल की चोरी शुदा मशीन है। जब इंतज़ामिया कमेटी ने इंक्वायरी की तो एक नया मोड़ सामने आ गया। पता चला कि देही मरकज़ सेहत अस्पताल से जो अल्ट्रासाउंड मशीन चोरी हुई थी उसकी जगह अस्पताल इंतज़ामिया ने एक मशीन रेंट पर लेकर मीडिया और अफसरान को बताया गया। चोरी होने वाली डिवाइस मिल गई है। हेल्थ टीम का अस्पताल के स्टाफ से इंक्वायरी का अमल अभी जारी है। मशीन का ना मिलना इंतज़ामिया के लिए एक चैलेंज बन गया। तहम डिप्टी डिस्ट्रिक्ट हेल्थ ऑफिसर की मदीयत में थाना मानावाला में चोरी का मुकदमा दर्ज कर लिया गया। डॉक्टर गुलजार अहमद, ऑन न्यूज़, मानावाला, शेखपुरा। जी। सूबा बलोचिस्तान के ज़िला पशीन तहसील नाना साहब के गवर्नमेंट गर्ल्स हाई स्कूल शरण से दाखिला मुहिम का वाक आज़ाद फाउंडेशन के सोशल ऑर्गेनाइज़र मुजीबुर रहमान बाजी की ज़ेर क़ियादत हुआ, जिसमें स्कूल के बच्चों ने बड़ी तादाद में शिरकत। इन बच्चों के घरों पर भी गए जो स्कूल से ड्रॉप आउट थे। बच्चों के वालिदैन से बातचीत करते हुए मुजीब बाजी ने कहा कि आज़ाद फाउंडेशन, यूनिसेफ और महकमा तालीम के इश्तराक से दाखिला मुहिम चला रहा है। पढ़ा लिखा बलोचिस्तान हमारा ख्वाब है। तमाम वालिदैन से गुजारिश है कि स्कूल उम्र की तमाम बच्चों को दाखिल करवाएं। वाक में शरीक होने वाले बच्चों को वाक के अख्ताम पर रिफ्रेशमेंट भी दिया गया। अब खबर शामिल करते हैं जिला उकाड़ा थाना बंगला गोगेरा के इलाके हलानिया में प्राइवेट सदीक अकबर स्कूल में 3 नामलूम डाकू असले के जोर पर स्कूल में दाखिल हुए और स्कूल में फीमेल टीचर के सर पर पिस्टल तान कर धमकी दी कि आज के बाद स्कूल नहीं आना वरना जान से मार देंगे। फीमेल टीचर खौफ से परेशान, डाकू धमकी देने के बाद फरार। हमारा नुमाइंदा राशिद अली वहाँ मौजूद है। जी राशिद अली, क्या तफसीलात हैं, आगाह कीजिएगा। ज़िला उकाड़ा बंगला गुगेरा के इलाके हमलानिया में प्राइवेट स्कूल सदीक़े अकबर में मौजूद हूँ। नाजरीन, यहाँ पे 3 नामालूम मुसल्ला अफराद असले की ज़ोर पे स्कूल में दाखिल होते हैं और फीमेल स्टाफ के ऊपर सर के ऊपर जो है वो पिस्टल रख देते हैं और यहाँ पे धमकी देते हैं कि आप यहाँ पे स्कूल इंटर ना हुआ करो, अगर आप आए तो हम आपको गोली मार देंगे और ये स्कूल बंद कर दो। मेरे पास इस वक्त सदीक़े अकबर स्कूल के डायरेक्टर बहावल शेर मौजूद हैं। हम इनसे जानते हैं कि ये वाक़या जो है एक बहुत बड़ा हादसा है जो पेश आया है। हम इनसे जानते हैं कि ये किस तरीके से आया और क्या मामला है। हम सारी डिटेल जो है वो बहावल शेर से जानते हैं। अस्सलाम वालेकुम सर। वालेकुम अस्सलाम। सर, इस इलाके में डॉक्टर जो है वो महफूज नहीं है, फिर यहाँ पे टीचर भी महफूज नहीं, अब तो यहाँ पे स्कूल भी जो है ये भी महफूज नहीं है। क्या वाक़या किस तरीके से पेश आया, हमें बताइएगा। सर, कल तकरीबन 10 बजे के करीब मेरा जो गार्ड है
وہ یہاں سے جکھڑ چوک گیا, اس کو کوئی کام تھا, اور میرے جو ٹیچرز ہیں فیمیل وہ 3 لوگ یہاں اندر موجود تھے. 3 لوگ آئے ہیں, انہوں نے باہر سے نوک کیا ہے اور ٹیچر نے پوچھا ہے کہ کون, تو انہوں نے کہا کہ بچہ ایڈمیشن کروانا ہے. جیسے ہی میری ٹیچر نے جو ہے وہ دروازہ اوپن کیا ہے وہ اندر داخل ہوئے ہیں, اور انہوں نے جو ٹیچر ہے اس کے چہرے پہ مٹی پھینکی ہے اور اس کے سر پہ جو ہے پسٹل تان کر کہا ہے کہ آپ لوگ آج کے بعد سکول نہیں آئیں گے, کہ آپ کو اپنی زندگیاں پیاری نہیں ہیں, اگر آپ آئیں گے تو ہم آپ کو قتل کر دیں گے, پھر نہ ہمیں کہنا یہ ہماری آپ کو دھمکی ہے. اچھا سر, یہ بتائیے گا ماشاءاللہ حملانیہ کے اندر اس ایک چھوٹے سے گاؤں کے اندر آپ نے ایک چراغ جو ہے وہ روشن کیا ہے تعلیم کے سلسلے میں, تو یہاں کے لوگ آپ کو کیا لگتا ہے کہ وہ اندھیرا چاہتے ہیں؟ نہیں, یہاں پہ کافی لوگ ہیں, تقریباً اگر 7 to 80% میں دیکھوں تو پیرنٹس ہمیں جو ہے کوآپریٹ بھی کر رہے ہیں, بچے بھی بھیج رہے ہیں ہمارے ساتھ, کافی جو ہے وہ کوآپریٹ کیا انہوں نے. جب میں بلڈنگ بنا رہا تھا یہاں پہ تب بھی انہوں نے ہمیں بلڈنگ کے حوالے سے سپورٹ کیا, بچوں کے حوالے سے سپورٹ کیا. لیکن کچھ عناصر ایسے تھے جنہوں نے ہمیں ڈرایا بھی, دھمکایا بھی, ہمیں دھمکیاں بھی لگائیں, اور یہاں تک کہ بہت کچھ کہا, لیکن ہم نے برداشت کیا کیونکہ یہاں پہ ہم نے ادارہ بنانا تھا. کچھ لوگ ہمارے ساتھ تھے اور انہی کے بہاف پہ ان بچوں کے وجہ سے یہاں کے ارد گرد کو دیکھتے ہوئے میں نے یہ رسک لیا تھا کہ یہاں پہ اگر میں ایک ادارہ لے کے آتا ہوں تو یہاں کے لوگوں کو میں سرخرو کر سکتا ہوں, میں بچوں کو کچھ نیا دے سکتا ہوں, اور سب سے بڑی بات کہ میں ان کے ڈور سٹیپ پہ ان کو ایک اچھا ادارہ دے سکتا ہوں. اچھا باول سر, یہ بتائیے گا کہ پولیس کی طرف سے آپ کو کیا رسپانس ملا ہے, اور ابھی تک وہ جو نامعلوم افراد اسلحے کی زور پہ اسکول میں داخل ہوئے ہیں, کیا آپ ان کو پہچانتے ہیں؟ پولیس کی طرف سے آپ کو کیا رسپانس ملا ہے؟ نہیں, پہچانتے نہیں ہیں, انہوں نے اپنے چہرے ڈھانپے ہوئے تھے, اور میرا فیمیل سٹاف جو ہے وہ گوگیرا سے آتا ہے, لہٰذا وہ نہیں جانتے تھے یہاں پہ کون لوگ ہیں کون لوگ نہیں ہیں. لیکن کل ہم نے 15 پہ کال کی, پولیس آئی ہے, انہوں نے ہمیں یقین دہانی کروائی ہے کہ انشاءاللہ ہم آپ کے ساتھ کھڑے ہیں, اور رات کو جو ہے میں نے FIR کروائی ہے, امید ہے کہ آج FIR بھی ہو جائے گی. اور ابھی SHO صاحب سے ملاقات نہیں ہوئی. میرے یہ سارے رابی پرائیویٹ یونین کے جو پرنسپل حضرات ہیں, یہ میرے محترم سارے بھائی میرے ساتھ ہیں, یہاں موجود ہیں, اور انہوں نے بھی یقین دہانی کرائی کہ انشاءاللہ ہم SHO صاحب سے ملتے ہیں اور انصاف طلب کرتے ہیں, اور انشاءاللہ ہمیں SHO صاحب بھی امید ہے کہ ضرور انصاف دیں گے. اچھا سر, یہ بتائیے گا کہ اگر آپ کو پولیس کی طرف سے رسپانس نہیں ملتا, آپ کو پولیس جو ہے وہ ڈاکو پکڑنے میں ناکام ہوتی, تو آپ پھر کیا کریں گے؟ سر دیکھیے, یہ بہت بڑی زیادتی ہے ادارے کے اندر ہے. اگر کسی کو پرسنل تھا تو وہ میرے ساتھ کرتا, کسی بہن بیٹی کے سر کن پٹی پہ پسٹل رکھ کے اس طرح کروانا یہ بہت بڑی زیادتی ہے. میرے ساتھ آج ہوا ہے, یہ ہر ادارے کے ساتھ ہو سکتا ہے, ہر ٹیچر کے ساتھ ہو سکتا ہے, ہر اسکول میں ہو سکتا ہے. اور بہت میرے خیال سے مجھے 10 سے 12 سال ہو گئے ادارہ چلاتے ہوئے, میں نے زندگی میں نہیں سنا کہ کسی ادارے میں اتنا بڑا تھریٹ کیا گیا ہو, لوگ آئے ہوں اور ایک فیمیل ٹیچر کی کن پٹی پہ پسٹل رکھا ہو, نہیں ہوا. اور میں انشاءاللہ مجھے امید ہے کہ ہمارے صاحب ہمیں جو ہے وہ انصاف دیں گے. اگر نہیں دیتے پھر ہمیں تو انصاف چاہیے, ہم DPO صاحب سے ریکویسٹ کریں گے, ہم RPO صاحب سے ریکویسٹ کریں گے, ہمیں انصاف چاہیے. ہمارے ساتھ زیادتی ہوئی اور جتنا ہم جا سکے اوپر ہم جائیں گے. اچھا سر, یہ بتائیے گا کہ سکول کو بنے یہاں پہ کتنا عرصہ ہو چکا ہے؟ ابھی سکول بن رہا ہے, سکول انیشل سٹیج میں ہے. کتنی تعداد ہے یہاں پہ؟ ابھی میرے پاس جو تقریباً بچے بیٹھے ہوئے وہ 24 بیٹھے ہوئے, ٹھیک ہے. اچھا, میرے پاس ابھی آفس نہیں بنا, میرا ابھی رینوویشن کا کام چل رہا ہے, میرا یہ پتھر کا کام چل رہا ہے, سیلنگ کا کام چل رہا ہے. اور ساتھ میں نے کلاسز اس لیے آغاز کی کیونکہ ایک ٹرم اینڈ ہوگی, ایئر ہو گیا. کچھ پیرنٹس نے کہا کہ آپ ہمارے بچوں کو بٹھائیں, ہم اپنے بچوں کو گھر میں نہیں بٹھا سکتے. میں نے کہا اٹس اوکے, کوئی بات نہیں. میں نے ٹیچر دیا لیکن میرا ابھی آفس نہیں ہے, اور انشاءاللہ ود ان 1 month میں اس کو پراپر آفس رومز A to Z جو ہے وہ کمپلیٹ کروں گا. اور یہ پچھلے تقریباً 8 ماہ سے میں نے کام سٹارٹ کیا ہوا ہے. اس کی نہیں ہے بلڈنگ کا لینٹر پلستر اور یہ تمام چیز. ناظرین, انتہائی شرم کی بات ہے کہ پرائیویٹ اسکول کے اوپر حملہ ہوا ہے, وہ بھی فیمیل سٹاف کے اوپر. 3 مسلح افراد جو ہیں اسلحے کی زور پہ اسکول میں داخل ہو کے اور اس بات کی دھمکی دیتے ہوئے یہاں سے فرار ہو گئے کہ اسکول بند کیا جائے, اگر آپ اسکول میں آئیں گے تو آپ کو گولی مار دی جائے گی. یہاں پہ بنگلہ گوگیرا کے تمام پرائیویٹ اسکول کے پرنسپل صاحب بھی موجود ہیں, ہم ان سے بھی جانتے ہیں کہ ان کا کیا کہنا ہے. خبر شامل کرتے ہیں ہمارے بیورو چیف سید علی قریشی کی رپورٹ کے مطابق CPO سید حالت حمدانی کی جانب سے بہترین کارکردگی کا مظاہرہ کرنے والے افسران اہلکاروں کی حوصلہ افزائی کا سلسلہ جاری. CPO نے تھانہ چکلالہ کے علاقے میں خطرناک ڈاکو شکیل کیانی کی پولیس پارٹی پر فائرنگ کے باوجود بہادری سے مقابلہ کرنے پر افسران کو شاباش دے تعریفی سرٹیفکیٹ اور نقد انعام سے نوازا. تفصیلات کے مطابق CPO سید حالت حمدانی کی جانب سے بہترین کارکردگی کا مظاہرہ کرنے والے افسران اہلکاروں کی حوصلہ افزائی کا سلسلہ جاری ہے. CPO نے تھانہ چکلالہ کے
علاقے میں خطرناک ڈاکو شکیل کے آنے کی پولیس پارٹی پر فائرنگ کے باوجود بہادری سے مقابلہ کرنے پر افسران کو شاباش دی، تعریفی سرٹیفکیٹ اور نقد انعام سے نوازا۔ سی پی او نے ایس پی پوٹوہار طلحہ ولی، ایس ڈی پی او سول لائنز میاں افضال شاہ، ایس ڈی او کینٹ مرزا جاوید اقبال کو تعریفی لیٹر سے نوازا۔ سی پی او نے ایس ایچ او چکلالہ انسپکٹر خامد کاظمی، ایس ایچ او مورگا سب انسپکٹر خالد یار، ایس ایچ او نیو ٹاؤن سب انسپکٹر انوار الحق، سب انسپکٹر مظہر حنیف، انچارج چوکی ڈی ایچ اے سب انسپکٹر عاطف سکھیل، انچارج چوکی گلریز سب انسپکٹر لقمان پاشا، سب انسپکٹر اشتیاق حیدر، اسسٹنٹ سب انسپکٹر سمر حسین، اسسٹنٹ سب انسپکٹر آصف حسین، اسسٹنٹ سب انسپکٹر عمر، اسسٹنٹ سب انسپکٹر عمران خالد، ہیڈ کانسٹیبل خرم امیر، ہیڈ کانسٹیبل اجمل، ہیڈ کانسٹیبل عبدالرشید، کانسٹیبل محمد رضا، کانسٹیبل رفاقت، کانسٹیبل حامد اور کانسٹیبل محمد طاہر کو تعریفی سرٹیفکیٹ اور نقد انعام سے نوازا۔ ہلاک ڈاکو شکیل کیانی گروہ میں ڈکیٹی کے بین الاسطائی گینگ کا سرگنا تھا، جو جرائم پیشہ عناصر میں گینگ آف ہاؤس رابری کے نام سے جانا جاتا تھا۔ ہلاک ڈاکو راولپنڈی، لاہور، گجرات، گجرانوالہ، بہاری اور بہاولپور کے درجنوں مقدمات میں ریکارڈ یافتہ اور اشتہاری تھا۔ ہلاک ڈاکو نے اپنی شناخت چھپانے کے لیے آصف کے نام سے جعلی شناختی کارڈ بنا رکھا تھا۔ سی پی او سید خالد حمدانی کا کہنا تھا کہ امن و امان کا قیام اور جرائم پیشہ عناصر کے خاتمہ کے لیے راولپنڈی پولیس خامہ وقت مصروف عمل ہے۔ خبر شامل کرتے ہیں اسلام آباد سے۔ ہمارے بیورو چیف سید علی قریشی کی رپورٹ کے مطابق اسلام آباد فوڈ اتھارٹی کی جانب سے علی صوبہ مہر آبادی میں بڑی کارروائی، دودھ کی مقدار بڑھانے کے لیے آکسیٹوسن انجیکشن لگانے پر ڈیری فارم سیل 5 لیٹر سے زائد ایکسٹاکسن انجیکشن طلب کر دیا۔ ڈپٹی ڈائریکٹر اسلام آباد فوڈ اتھارٹی ڈیری فارم میں مکھیوں مچھروں کی بھرمار، صفائی کے ناقص انتظامات پائے گئے، ملازمین کی پرسنل ہائیجین صفر، پروسیسنگ ایریا میں بدبودار ماحول پایا گیا۔ دودھ کی مقدار بڑھانے کے لیے ایکٹوسن انجیکشن لگانے پر سخت پابندی عائد ہے۔ غیر معیاری دودھ کا استعمال معدہ، جگر اور آنتوں کو متاثر کرتا ہے۔ وفاقی دارالحکومت میں معیاری دودھ کی یقینی فراہمی بنانے کے لیے کوشاں ہیں۔ ملاوٹ مافیا کے گرد زیرو ٹالرنس پالیسی کے تحت شکنجہ سخت کر رہے ہیں۔ خبر شامل کرتے ہیں ناروال سے۔ ہمارے ڈسٹرکٹ رپورٹر محمد حامد قاضی کی رپورٹ کے مطابق ناروال ڈپٹی کمشنر سید حسن رضا کی زیر صدارت ڈسٹرکٹ پرائس کنٹرول مجسٹریٹ کا اجلاس میں اسسٹنٹ کمشنر سمیت دیگر پرائس مجسٹریٹ نے شرکت کی۔ ڈی او انڈسٹریز ناروال محمد بلال نے ڈپٹی کمشنر ناروال کو پرائس مجسٹریٹ کی طرف سے ملاوٹ، زیر اندوزی، اوور چارجنگ کے حوالے سے ضلع بھر میں کی جانے والی کارروائیوں کے بارے میں آگاہ کیا۔ ڈپٹی کمشنر ناروال نے اس موقع پر کہا کہ پرائس مجسٹریٹ فیلڈ میں نکل کر اپنے مقررہ ٹارگٹ کے حصول کو یقینی بنائیں۔ اس حوالے سے کسی قسم کی غفلت برداشت نہیں کی جائے گی، کیونکہ اس اجلاس کا مقصد عوام کو زیادہ سے زیادہ ریلیف فراہم کرنا ہے۔ کسی دکاندار کو اپنی منمانی کرنے کی اجازت نہیں دی جائے گی۔ ڈی سی ناروال نے مجسٹریٹ کو ہدایت کی کہ وہ حکومتی نرخوں سے تجاوز کے مرتکب دکانداروں کے خلاف سخت کارروائی عمل میں لائیں۔ اجلاس میں ڈی او انڈسٹریز نے ڈپٹی کمشنر ناروال کو بتایا کہ پرائس کنٹرول مجسٹریٹ کی طرف سے ضلع بھر میں جاری کریک ڈاؤن کے تحت 3 اپریل سے 8 اپریل کے دوران 18,194 انسپیکشن کی گئی، جن میں 3,197 دکاندار کے خلاف ورزی کے مرتکب پائے گئے، جنہیں 3,15,500 روپے جرمانہ کیا گیا اور 5 دکانیں سیل کی گئی۔ خبروں کے سلسلے کو آگے بڑھاتے ہوئے بلیٹن میں خبر شامل کرتے ہیں۔ ہمارے نمائندے سبھاش کوٹک بیئر چیف میرپور خاص کی رپورٹ کے مطابق مٹھی تھرپارکر بار کونسل کی جانب سے احتجاج، کراچی بار کے صدر پر حملہ آوروں کو گرفتاری کا مطالبہ۔ تھرپارکر کونسل مٹھی کے صدر موہن لال، نائب صدر ظہیر الدین نہرو، جنرل سیکرٹری کنور امر کی رہنمائی میں کورٹ سے باغی چوک تک ریلی نکال کر احتجاج کیا گیا۔ اس موقع پر انہوں نے کراچی بار کے صدر عامر ورائش پر قاتلانہ حملے کی سخت مذمت کی اور کہا کہ عامر ورائش نے کلانوں کی مخالفت کی، جس کے لیے اس پر قاتلانہ حملہ کیا گیا ہے۔ ایسے حملے کر کے مقصد سے ہٹانے کی کوشش کی جا رہی ہے، مگر ہم اپنے مقصد سے نہیں ہٹیں گے اور کنالوں کی مخالفت کرتے رہیں گے۔ انہوں نے حکومت سندھ سے مطالبہ کرتے ہوئے کہا کہ عامر ورائش پر حملہ کرنے والوں کو فوری طور پر گرفتار کیا جائے۔ حملہ آور گرفتار نہ ہونے تک احتجاج جاری رہے گا۔ اس موقع پر وکیل مولا بخش بجیر، عاشق بجیر، منور ساگر، موہن لال بیل، کندن مالکی، شوکت سندھی، لوچندی سمیت دیگر وکلاء شریک تھے۔ ہارون آباد سے خبر شامل کرتے بانی رکن پاکستان پیپلز پارٹی سینیٹر تاج حیدر 83 سال کی عمر میں متصر علالت کے دار فانی سے کوچ کر گئے۔ یہ دنیا فانی ہے اور ہر شخص کو اپنے حصے کا وقت گزار کر رب ذوالجلال کے پاس جانا ہے۔ جو لوگ اپنی قوم اور وطن کے لیے خدمات انجام دیتے ہیں، ان کو ہمیشہ یاد رکھا جاتا ہے۔ ایصال ثواب دوست، احباب اور عزیز و اقارب کی جانب سے مرنے والے کا حق ہے، جس سے ہر حال میں ادا کیا جانا ضروری ہے۔ سینیٹر تاج حیدر بڑے مفید پاکستانی تھے، بھرپور زندگی گزاری، رب
रब्बुल आलमीन मरहूम सेनेटर ताज हैदर के आखिरत की मंजिल को आसान फरमाए। इन ख्यालात का इजहार पाकिस्तान पीपल्स पार्टी जिला बहावल नगर के ज़िले जनरल सेक्रेटरी हाजी राना मोहम्मद इंतजार ने बानी रुकन पाकिस्तान पीपल्स पार्टी सेनेटर ताज हैदर के इंतकाल पर इजहार ताज़ियत करते हुए किया। उन्होंने कहा कि सेनेटर ताज हैदर बड़े तामीरी और मुफीद आदमी थे। मंचर झील और एकोडिक मनसूबा इनकी तजवीज़ था। मार्शल लॉ के खिलाफ भरपूर आवाज़ बुलंद की। 8 मार्च 1942 को इल्मी घराने में पैदा हुए, सियासी और समाजी मौज़ूआत पर भरपूर लिखा। परवेज़ मुशर्रफ के मार्शल लॉ दौर में बतौर अपोजिशन सेनेटर भरपूर अपोजिशन की और सख्तियाँ बर्दाश्त की। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के बड़े स्पोक पर्सन थे और इलेक्ट्रॉनिक मीडिया पर पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का मदलिल मौक़िफ़ पेश करते। शहीद मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो, सदर आसफ अली जरदारी, बिलावल भुट्टो समेत पाकिस्तान पीपल्स पार्टी में इंतहाई कद्र व मंज़लत की निगाह से देखे जाते। हाजी राना मोहम्मद इंतजार ने कहा कि सेनेटर ताज हैदर 2 मरतबा सेनेटर और बेशुमार कायमा कमेटियों के चेयरमैन बने। तमाम मुकातबा फ़िक्र और सियासी जमातों में धीमे लहजे के मुतबर सियासतदान इंतहाई कद्र व मंज़लत की निगाह से देखे जाते थे। बहावल नगर से खबर शामिल करते हैं हमारे ब्यूरो चीफ सरदार ज़फ़रुल्लाह खान की रिपोर्ट के मुताबिक डिप्टी कमिश्नर बहावल नगर ज़ुल्फ़िकार अहमद बून की ज़ेर सदारत डीसी ऑफिस कमेटी रूम में सफाई सुथराई, अवामी सहूलियात और वज़ीर आला पंजाब की हदायत पर अमल दरामद के हवाले से अहम इजलास मुनक़्क़द हुआ। इजलास में एडिशनल डिप्टी कमिश्नर रेवेन्यू जाम आफ्ताब हुसैन, असिस्टेंट कमिश्नर नुमान अहमद, तमाम तहसीलों के असिस्टेंट कमिश्नर, चीफ ऑफिसर म्यूनसिपल कमेटीज़, म्यूनसिपल ऑफिसर इंफ्रास्ट्रक्चर सर्विसेज, चीफ सैनिटरी इंस्पेक्टर सुथरा पंजाब के तहसील मैनेजर और दीगर मुतल्लिका अफसरान ने शिरकत की। इजलास के दौरान शहर और देही इलाकों में सफाई के मौजूदा निज़ाम को, कूड़ा करकट की बरवक्त तलफी, ड्रेन सिस्टम, सफाई अमले की हाजिरी, मशीनरी की दस्तियाबी और अवामी शिकायत के अजाले से मुताल्लिक ब्रीफिंग दी। तमाम अफसरान ने अपने अपने इलाके में किए गए इक़दामात, दरपेश मसाइल और खल की तजावीज़ पेश की। डिप्टी कमिश्नर ज़ुल्फ़िकार अहमद बून ने इजलास से खिताब करते हुए कहा कि सफाई का बेहतर निज़ाम न सिर्फ शहरी सहूलत बल्कि सेहत आमा से भी बराह रास्त ताल्लुक़ रखता है। उन्होंने वाज़ेह हदायत जारी की कि तमाम अफसरान वज़ीर आला पंजाब की हदायत पर मनो अमल दरामद को यकीनी बनाएं। सफाई अमला फील्ड में मुतहरिक रखा जाए और हर यूनियन कौंसिल में सफाई की मॉनिटरिंग के लिए फोकल पर्सन मुकर्रर किए जाएं। बहावल नगर से खबर शामिल करते हमारे जिम्मेदार एंकर सरदार ज़फ़रुल्लाह खान की रिपोर्ट के मुताबिक डायरेक्टर जनरल पंजाब फूड अथॉरिटी आसम जावेद की अहकामात की रोशनी में डिप्टी कमिश्नर ज़ुल्फ़िकार अहमद बून की हदायत पर पंजाब फूड अथॉरिटी बहावल नगर की जानब से दानिशमंदों की अजीम दरसगाह दानिश स्कूल चिश्तिया में फूड सेफ्टी और ग़िज़ाइयत के मौजू पर आगाही सेमिनार का इनेकाद किया गया। मास्टर ट्रेनर हाफिज़ अहमद सईद ने मतवाज़न और ग़िज़ाई से भरपूर खुराक पर लेक्चर देते हुए कहा कि खेत से प्लेट तक फूड सेफ्टी हमारा अज़म है। प्रिंसिपल दानिश स्कूल लेफ्टिनेंट कर्नल रिटायर्ड अली रज़ा ने स्कूल तलबात को दिए जाने वाले खाने के मियार के मुताबिक बताया कि फूड सेफ्टी और क्वालिटी हमारा बुनियादी असूल है। आखिर में तलबात और कॉलेज इंतज़ामिया ने फूड सेफ्टी के मुताबिक सवालात भी किए। सेमिनार के शुरा का कहना था कि पंजाब फूड अथॉरिटी की ये काविश काबिल तहसीन है और इस तरह के आगाही सेशंस को मजीद फ़रोग़ दिया जाना चाहिए ताकि सेहतमंद खुराक और फूड सेफ्टी के मुताल्लिक़ शऊर उजागर किया जा सके। खबर शामिल करते हैं सियालकोट से हमारे नुमाइंदे मेहर अफजल की रिपोर्ट के मुताबिक एडिशनल डिप्टी कमिश्नर जनरल अयूब बुखारी, अवार्ड याफ्ता क्लीन ग्रीन चैंपियन इशफाक नज़र, डीओ एमरजेंसी इंजीनियर नवीद इकबाल ने CTI हाई स्कूल में प्लांट फॉर पाकिस्तान मुहिम के दौरान तलबा और साजा के हमरा पौधे लगाए। सियालकोट एडिशनल डिप्टी कमिश्नर जनरल अयूब बुखारी ने कहा है कि पाकिस्तान को इस वक्त शदीद मौसमियाती तब्दीलियों का सामना है। इसकी बड़ी वजह माहौलियाती आलूदगी और जंगलात की कमी है। इस चैलेंज से निपटने का वाहिद हल शजरकारी है। प्लांट फॉर पाकिस्तान मुहिम के तहत जहां रियासती इदारे और फलाही तंजीमें शजरकारी कर रही हैं, वहीं पर हर शहरी बिलखसूस तलबा तालबात को अपने घरों, तालीमी इदारों और जहां जगह मिले वहां दरख्त लगाना है और इन दरख्तों की हिफाजत भी करनी है। इस मौका पर अवार्ड याफ्ता क्लीन ग्रीन चैंपियन इशफाक नज़र, डीओ एमरजेंसी इंजीनियर नवीद इकबाल, प्रिंसिपल CTI हाई स्कूल फरहान गुल के अलावा उसातिज़ा और सिविल सोसाइटीज़ के नुमाइंदगान भी मौजूद थे। ADC जनरल अयूब बुखारी ने मज़ीद कहा कि दरख्त लगाना हम सब का मजहबी, कौमी और इलाक़ी फरीज़ा है। खबर शामिल करते हैं नसीराबाद से हमारे नुमाइंदे शराज अली तनियों की रिपोर्ट के मुताबिक पाकिस्तान पीपल्स पार्टी MPA नवाबजादा बुरखान खान चांडो की जानब से गवर्नमेंट बॉयज़ स्कूल नसीराबाद के सोलर एनर्जी प्रोजेक्ट की इफ्तिताही तकरीब में 1 लाख रुपए के पंखे और कीमती सम्मान का ऐलान किया था, जो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी सिटी नसीराबाद सदर वसीम राजा शेख, सीनियर नायब सदर नदीम रजा तलहू, टाउन कमेटी नसीराबाद काउंसलर खाजी वजीर अली फलपोटो, हाफिज आशिक फलपोटो के साथ स्कूल इंतजामिया के हवाले किए गए। दूसरी तरफ
स्कूल के बकाया तरक्याती कामों के हवाले से PS 17 के MPA नवाबजादा बरखान खान चांडियों ने इंजीनियर से रब्ता करने के बाद ठेकेदार को पाबंद किया गया। स्कूल के बकाया काम जल्द अज जल्द पूरा कर दिया जाए। हाई स्कूल के ग्राउंड पर प्योर ब्लॉक, लाइब्रेरी और साइंसी हॉल के लिए बचत रखी जाएगी। इस मौका पर पाकिस्तान पीपल्स पार्टी सिटी नसीराबाद के सदर वसीम राजा शेख ने कहा कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी MPA नवाबजादा बरखान खान चांडियों की जानब से सिटी नसीराबाद के लिए दी हुई तरक्याती कामों की स्कीमों के काम वार्ड 1 और वार्ड 2 में चल रहे हैं। इंशाअल्लाह जल्द अज जल्द नसीराबाद सिटी के मुख्तलिफ वार्डों में भी काम पूरे किए जाएंगे। खबर शामिल करते हैं मालाकान से। हमारे नुमाइंदे ब्यूरो चीफ जावेद खान के मुताबिक आज तहसील हेडक्वार्टर हस्पताल दरगई में डॉक्टर्स और ह्यूमन राइट्स के हमरा एक हंगामी मीटिंग मुनक्कद हुई, जिसमें तहसील नाज़म पीर इस्लाम खान गाजी, ह्यूमन राइट्स के सूबाई मशर जावेद खान, हस्पताल इंचार्ज डॉक्टर अकबर हुसैन, EMS डॉक्टर जावेद खान, डॉक्टर अरशद खान, MG न्यूज़ के फारूक खान और दीगर डॉक्टर हजरात मौजूद थे। मीटिंग में अस्पताल और डॉक्टरों और मरीजों को दरपेश मसाइल पर तफसीली गुफ्तगू हुई और अस्पताल इंतजामिया समेत मुख्तलिफ इशूज़ ज़ेरे गौर आए। इस मौका पर डॉक्टर अकबर हुसैन ने तहसील हेडक्वार्टर अस्पताल दरगई में नामुनासिब सहूलतों और मरीजों को दरपेश मसाइल पर अपने तहफ़्फ़ुज़ात पेश किए। तहसील चेयरमैन पीर इस्लाम खान गाजी ने भी अस्पताल के खालत-ए-ज़ार और जदीद मशीनरी की फराहमी पर अपनी राय पेश की। ह्यूमन राइट्स के सूबाई मशर जावेद खान अस्पताल स्टाफ समेत डॉक्टरों और पैरामेडिकल समेत क्लास 4 मुलाजमीन और मरीजों के साथ हुस्ने सलूक समेत अस्पताल के अंदर डॉक्टरों की कारकर्दगी पर जोर दिया और कहा कि आए रोज अस्पताल मुलाजमीन और स्टाफ समेत डॉक्टरों के खिलाफ शिकायत देखने को मिल रही हैं, जो इंतहाई अफसोसनाक बात है, जिस पर डॉक्टर अकबर हुसैन और डॉक्टर जावेद डॉक्टर अरशद खान ने ह्यूमन राइट्स के तहफ़्फ़ुज़ात को मद्देनजर रखते हुए बताया। नारंग मंडी गवर्नमेंट बॉय हाई स्कूल नारंग में उस्तादा की रिटायरमेंट की पुरवकार तकरीब का इनेकाद किया गया। गवर्नमेंट हाई स्कूल अलमशहूद सोएवाला में अपनी मुद्दत मुलाजमत पूरी करने पर 4 उस्तादा, जिनमें हज़ारों स्टूडेंट के रोल मॉडल सर मोहम्मद शफकत चट्ठा, सर मोहम्मद सदीक, सर रफाकत अली और सर मोहम्मद इसहाक की अलविदाई तकरीब का इनेकाद किया गया। प्रिंसिपल सर निसार अहमद गिल जुमला स्टाफ मेंबरान ने अपनी मुद्दत मुलाजमत पूरी करने वाले उस्तादा कराम को राज तहसीन पेश किया। स्काउट की जानब से उस्तादा को गार्ड ऑफ ऑनर पेश किया गया और स्टूडेंट्स ने ढोल की थाप पर भंगड़े डाले। प्रिंसिपल सर निसार अहमद गिल का कहना था कि साबिक प्रिंसिपल सर मोहम्मद शफकत चट्ठा, सर मोहम्मद सदीक, सर रफाकत अली और सर मोहम्मद इसहाक की तलीमी खिदमात को हमेशा याद रखा जाएगा। बहावलपुर से अजमल जबहेर की रिपोर्ट से राइजर स्कूल एंड कॉलेज के सालाना नताइज का ऐलान। प्रेस क्लब हथीजी के सदर नसीर अहमद सेठियार के भतीजे की तीसरी क्लास में पहली पोजीशन, सहाफ़ियों, उस्ताज़ा और दोस्त अहबाब की तरफ से मुबारकबाद। राइजर स्कूल एंड कॉलेज हथीजी के नताइज का ऐलान एक पुरवकार तकरीब में किया गया। तफसील के मुताबिक राइजर स्कूल एंड कॉलेज हथीजी ने एक पुरवकार तकरीब में सालाना इम्तहानात के नताइज का ऐलान कर। प्रेस क्लब हथीजी के सदर नसीर अहमद सेठियार के भतीजे मोहम्मद अबू बकर तारक ने तीसरी क्लास में पहली पोजीशन हासिल की है। मोहम्मद अबू बकर ने तीसरी क्लास के टोटल 600 नंबरों से 533 नंबर हासिल करके पहली पोजीशन हासिल की, जबकि मुबशर बिलाल ने दूसरी, अब्दुल राफे ने तीसरी पोजीशन हासिल की। इसी तरह मोहम्मद उमैर असद ने चौथी क्लास में दूसरी और फहद जमील ने तीसरी पोजीशन हासिल की। उस्ताज़ा और दोस्त अहबाब ने प्रेस क्लब हथीजी के सदर नसीर अहमद सेठार को मुबारकबाद दी। नताइज के ऐलान के पुरवकार तकरीब के मेहमान हुसूसी सीनियर उस्ताद खलीलुर रहमान भुट्टा थे, जबकि तलबा के वालदेन में असद खान बलोच, मलक आबर ढोल, मलक साजिद, मलक फारूक सिंधा, सरदार जमील खान खम्बड़ा, शहजाद खान बलोच और हथीजी के मुअज़्ज़िज़ीन ने कसीर तादाद में शिरकत की और अदारा खाजा के प्रिंसिपल अबैदुल्ला और साथसाथ सर आरफ, हिजर रियाज, साकब फिदा, मोहम्मद अबू बकर, मोहम्मद फयाज और मोहम्मद मोहसिन की तरफ से तलबा तालबात को इंतहाई मेहनत और लगन के साथ ज़ेवर तालीम से रास्ता करने और इदारे में बेहतरीन तालीमी माहौल पैदा करने पर हराज तहसीन पेश किया। डहरकी में सक्कर तालीमी बोर्ड के सालाना 9वीं और 10वीं जमात के इम्तहानात का सिलसिला शुरू हो गया है। 3 सरकारी और 3 निजी स्कूलों को सेंटर मुकर्रर करके बच्चों से इम्तहानात लिए जा रहे हैं। इम्तहानी मराकज़ पर सिक्योरिटी के सख्त इंतजाम किए गए हैं। मज़ीद तफसीलात अली रज़ा सोमरो की इस रिपोर्ट में। डहरकी में सक्कर तालीमी बोर्ड के ज़ेर एहतमाम 9वीं और 10वीं जमात के सालाना इम्तहानात का सिलसिला शुरू हो गया है। शहर में 3 सरकारी और 3 निजी स्कूलों को इम्तिहानी मराकज़ सेंटर मुकर्रर करके बच्चों से इम्तिहानात लिए जा रहे हैं। इम्तिहानी मराकज़ पर कापी कल्चर पर कंट्रोल करने के लिए सख्त इक़दाम किए गए हैं। तालीमी मराकज़ पर एक्सटर्नल ज़फ़र हयात का आन न्यूज़ से बात करते हुए कहना था कि जी अल्हम्दुलिल्लाह, सबसे पहले तो मैं अपना तारुफ़ कराऊंगा कि मैं ज़फ़र हयात ख़ान HST हूँ हाई स्कूल रोबाड़ो में, और यहाँ पे एज़ एन एक्सटर्नल मैं अपनी ड्यूटी सर अंजाम दे रहा हूँ।
اور ہمارے اس وقت تک تو 3 پیپر ہو چکے ہیں. آج کا جو پیپر ہے وہ فزکس 1 ہے, تھیری اینڈ پریکٹیکل ATPs جو اس کے ساتھ شامل کیا گیا ہے. اس کے ساتھ ساتھ الحمدللہ یہاں پر ایسا کوئی سسٹم نہیں ہے سنگل سیکشن سینٹر پہ, گورنمنٹ بوائز ہائی اسکول سنگل سیکشن پہ ایسا کوئی ایشو نہیں ہے کہ جس میں انفیئر مینس یوز کر رہے ہوں بچے یا پھر کسی اور علاقے کے بچے یہاں پہ ہوں. ہم نے ہر طرح سے بچوں کو ہم سرچ کرتے ہیں ڈیلی بیسس پر, اور ان کو پیپر بھی الحمدللہ اپنے ٹائم پہ ملتا ہے اور ٹائم پہ ہی ہم ان سے ریسیو کرتے ہیں. اور ایسا کوئی ایز سچ ایشو نہیں ہے کہ ہمارے ساتھ انٹرنل صاحبان کا کوئی کوآپریشن نہ ہو یا باہر سے کوئی پریشر ہو. الحمدللہ یہاں پہ اسموتھ اینڈ ٹرانسپیرنٹ طریقے سے ایگزام کنڈکٹ ہو رہا ہے. 2 دنوں کے اندر جو فرسٹ ڈے پہ ہی ہم نے جو بچوں کو پہلے وارن کیا تھا, انہوں نے جب کیئرلیسنس دکھائی تو 18+ کیس ہم نے فرسٹ ڈے پہ ہی کاپی کیس کیے. اس کے بعد سے الحمدللہ یہاں پر کوئی ایسا بچہ نہیں ہے جو اپنے ساتھ جو ہے وہ انفیئر مینس کے لیے کوئی مٹیریل لے کے آئے کہ جس کے ذریعے ہمیں یہ نوبت پیش آئے کہ ہم ایسا کریں. اب بورڈ کی ٹیم تو پراپرلی نہیں آئی. بہرحال ویجیلنس ٹیمز جو ہیں وہ آ چکی ہیں, 4 سے 5 ٹیمیں آ چکی ہیں اس وقت تک 3 پیپرز کے درمیان. ڈہرکی میں امتحانی مراکز پر سخت سیکورٹی کے ساتھ کاپی کلچر کو ختم کرنے کے لیے بورڈ کی جانب سے سخت احکامات جاری کیے گئے ہیں تاکہ بچے محنت کر کے آگے بڑھ سکیں اور مستقبل میں اپنی قوم و ملک کا نام روشن کر سکیں. کیمرہ مین زبیر علی کے ساتھ علی رضا سمرو, آن نیوز, ڈہرکی. نیوز اسٹوڈیو سے فی الوقت کے لیے اتنا ہی. مزید